मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे पतरस का पहला आम खत, उसका 5 बाब, चैप्टर 5 वर्सेस 5 से लेके 11 तक, 5 आयत से लेके 11 आयत तक। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, ऐ जवानों, तुम भी बुजुर्गों के ताबे रहो, बल्कि सब के सब एक दूसरे की खिदमत के लिए फरोतनी से कमर बस्ता रहो, इसलिए कि खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है मगर फरोतनों को तौफीक बख्शता है। बस खुदा के कवी हाथ के नीचे फरोतनी से रहो, ताकि वो तुम्हें वक्त पर सरबुलंद करे, और अपनी सारी फिक्र उसी पर डाल दो, क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है। तुम होशियार और बेदार रहो। तुम्हारा मुखालिफ अबलीस गरजने वाले शेर बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाए। तुम ईमान में मजबूत होकर और ये जानकर उसका मुकाबला करो कि तुम्हारे भाई जो दुनिया में हैं ऐसे ही दुख उठा रहे हैं। अब खुदा जो हर तरह के फजल का चश्मा है, जिसने तुमको मसीह में अपने अबदी जलाल के लिए बुलाया, तुम्हारे थोड़ी मुद्दत तक दुख उठाने के बाद आप ही तुम्हें कामिल और कायम और मजबूत करेगा। अब्दुलबाद उसी की सल्तनत रहे। आमीन। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बहुत बरकत हो। खुदावंद का बहुत शुक्र हो। ये ख़त पतरस रसूल पहली कलीसियाओं को लिखते हैं, जो उस वक्त दुख उठा रहे थे, जो मुश्किलों में थे, जो शरीर से परेशान थे, जो खुदावंद के कलाम को और खुदावंद के लोगों को भटकाने और ख़त्म करने पर उनके पीछे लगे हुए थे, क्योंकि शैतान तो हर वक्त फाड़ने के लिए बैठा है। आइए खुदावंद से मांगे कि हम जब इस कलाम को पढ़ें तो खुदावंद हमें हमारी सारी फ़िक्रों से आज़ाद करें। हम अपनी सारी फ़िक्रें, सारी परेशानियाँ खुदावंद को दे दें और उसका जुआ ले लें जो बड़ा मुलायम है। ये कलाम हमारी ज़िंदगियों में काम करे, सौगुना फल लाए। खुदावंद यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। यहाँ पतरस रसूल जवानों से मुखातिब होकर कहते हैं कि ऐ जवानों, तुम भी बुजुर्गों के ताबे रहो, बल्कि सब के सब एक दूसरे की खिदमत के लिए फरोतनी से कमर बस्ता रहो। आज हम पे भी ये सारा कलाम लागू होता है जिस तरह उस वक्त पे था, क्योंकि आज हमें भी शैतान ढूंढता है कि जो खुदावंद के हैं, जो बरगजीदा हैं, जो उसके लिए चुने गए हैं, वो उनको फाड़े और फाड़ खाए और उनको हमेशा की ज़िंदगी से, खुदावंद की अबदी ज़िंदगी से अलग कर दे। हमें अपने ईमान की हिफाजत करनी है। इसीलिए जो कलीसिया में बुजुर्ग हैं या जो हमें सिखाने और समझाने के लिए हैं, हमारे बड़े हैं, हम उनके ताबे रहें, बल्कि सिर्फ उन्हीं के ताबे नहीं रहें, बल्कि हम सब एक दूसरे के ताबे रहें मसीह में, क्योंकि खुदावंद मगरूरों का मुकाबला करता है। जब हम फरोतनी से एक दूसरे का साथ देंगे, एक दूसरे की खिदमत करेंगे, एक दूसरे के ताबे रहेंगे, तो बेशक खुदावंद को पसंद आएंगे। लेकिन अगर हम मगरूर हो जाएं कि मुझे बहुत कुछ आता है, मैं खुदावंद का कलाम बहुत अच्छे तरीके से ज़्यादा जानता हूँ, या मैं खिदमत को बहुत अच्छे तरीके से ज़्यादा जानता हूँ, या उन भेड़ों की जो खुदावंद के लोगों को दी गई हैं वो हम सब के सामने भटक रही हों और हम आवाज़ ना दें, अपनी मगरूरी में चलते जाएं, खुदावंद के रूह को ना पहचानें, खुदावंद की मर्ज़ी से ना चलें, कलाम को सिर्फ पढ़ें लेकिन उस पर अमल ना करें, हमारी ज़िंदगियों में उसका असर नज़र ना आए, हमारे चलने फिरने से कलाम नज़र ना आए, हमारे चलने फिरने से खुदावंद यीशु का किरदार नज़र ना आए, तो बेशक
ہم اپنی مغروری میں جب ہوتے ہیں تو خداوند مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے۔ اور میرے عزیزوں ذرا سوچیں، جب خداوند کسی کے مقابلے پہ آ جائے تو اس انسان کا کیا حشر ہوگا؟ کیا کوئی خداوند کے سامنے کھڑا رہ سکتا ہے؟ بے شک نہیں۔ لیکن شیطان جب انسان کو مغروری دیتا ہے، اور وہ پرائڈ جو شیطان کی طرف سے آتی ہے جب انسان میں سما جاتی ہے، تو بے شک وہ خداوند کو پیچھے چھوڑ کے اپنی مغروری کے راہ پہ چلتا ہے، اور خداوند مغروروں کا مقابلہ کرنے والا ہے، وہ تکبر کو ختم کرنے والا ہے، بے شک وہی ان کو انجام دیتا ہے۔ لیکن فروتنوں کو وہ توفیق بخشتا ہے، بڑا پیار کرتا ہے وہ حلیموں کے ساتھ، وہ فروتنوں کو بہت پسند کرتا ہے۔ اور جب ہم فروتن بنتے ہیں، جب ہم حلیمی دکھاتے ہیں، اس کے ہاتھ کے نیچے رہتے ہیں، اس کے قوی ہاتھ کے نیچے رہتے ہیں، تاکہ اس کی قوت نظر آئے، تاکہ اس کا جلال نظر آئے، تاکہ وہ گلوریفائی ہو، تو بے شک وہ ہمیں سر بلند کرتا ہے۔ ہماری حلیمی میں وہ اپنے زور سے ہمیں اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ ہم اپنی ساری فکریں آج اس پہ ڈال دیں، کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے۔ وہ ہم سے بہت پیار کرتا ہے، اور ہم سے زیادہ ہماری فکر کرتا ہے، کیونکہ وہ ہمارے فیوچر کو جانتا ہے، ہم نہیں جانتے۔ اس لیے جو پلاننگ اس نے کی ہے وہ پرفیکٹ ہے، اس کی مرضی کو جانیں، اور ہوشیار اور بیدار رہیں، کیونکہ ہمارا مخالف جو ابلیس ہے وہ گرجتے ہوئے شیر ببر کی طرح پھاڑنے کے لیے ہمیں ڈھونڈ رہا ہے، لوگوں کے ذریعے، باتوں کے ذریعے، ان لوگوں کے ذریعے جو خداوند میں نہیں، بے دینوں کے ذریعے ہمیں ڈھونڈ رہا ہے تاکہ پھاڑ دے۔ آج ہم ان بھیڑوں کو پہچانے جو خداوند کی طرف سے نہیں ہیں، ان بکریوں کو پہچانے جو خداوند کی طرف سے نہیں ہیں، اور اپنے آپ کو اپنے چرواہے کی طرف کر دیں، نہ کہ ان غلط لوگوں کے پیچھے چلتے جائیں، بلکہ اپنے چرواہے کو تکتے ہوئے جو کہ خداوند یسوع مسیح ہے اس کے پیچھے چلتے جائیں، ایمان میں مضبوط ہو جائیں، اور شیطان کا مقابلہ کریں، کیونکہ اس دنیا میں بہت سے اور بھائی ہیں ہمارے جو دکھ اٹھا رہے ہیں خداوند میں، اور جو بھی خداوند میں ہوتے ہیں بے شک کہیں نہ کہیں ٹرائلز اور ٹریبولیشنز ان کی طرف آتے ہیں، آزمائشیں بہت سی آتی ہیں، لیکن خداوند ہمیں آزمائشوں سے نکالنے کی طاقت رکھتا ہے جب ہم اپنے خداوند پہ بھروسہ رکھتے اور اپنے خداوند سے مانگتے ہیں۔ سو بے شک ہم اسی سے مانگیں کہ وہ ہمیں آزمائشوں سے نکالے، کیونکہ وہی سارے فضل کا چشمہ ہے، اور جس نے تم کو مسیح میں اپنے ابدی جلال کے لیے بلایا، بے شک خداوند نے ہمیں مسیح میں اپنے ابدی جلال کے لیے بلایا، اور یہ تھوڑی مدت جو دکھ اٹھانے کی ہے جس دنیا میں ہے، ہم اس دکھ کو خداوند کی مرضی سمجھیں اور اس سے دعا کریں۔ بے شک جب ہم اس سے دعا کریں گے، اور اگر کوئی مشکل ہم پر آئے گی تو بے شک وہ اپنے قوی ہاتھ سے ہمیں نکال لے گا، ہمیں اپنے جلال میں سرفراز کرے گا، اور پھر وہ زندگی دے گا جو ہمیشہ کے لیے کامل، قائم اور مضبوط ہوگی۔ وہ ہمیں ابدی راہ پر لے جائے گا، اور ہمیں کامل کرے گا، قائم کرے گا، مضبوط کرے گا، کیونکہ عبدالآباد اسی کی سلطنت ہے اور رہے گی ہمیشہ سے ہمیشہ تک۔ آمین۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے۔ آمین۔